अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं अतहर काज़मी। इस वक्त पाकिस्तान की सियासत के अंदर एक नया रुख हमें नज़र आ रहा है। अब अदलिया की जानिब से कुछ ऐसी चीज़ें सामने आई हैं जो माजी करीब या फिर माजी बैद में भी हमें नज़र नहीं आई। 6 जज साहिबान ने जो ख़त लिखा उसके ऊपर बहुत ज़्यादा बहस हो रही है, मुल्क भर में लोग अपनी अपनी राय का इजहार कर रहे हैं, उस पर भी बात करेंगे। उसके साथ साथ मुल्क की सियासत किस तरफ जा रही है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ क्या कर रही है और ख़ुसूसन ईद के बाद उनका क्या प्लान है, उस पर भी बात करेंगे। कुछ दीगर मामलात हैं, कोशिश होगी प्रोग्राम में उन पे भी बात हो, लेकिन पहले हमें ज्वाइन कर रहे हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सीनियर रहनुमा रऊफ हसन साहब। रऊफ साहब बहुत बहुत शुक्रिया सर, थैंक यू सो मच हमें ज्वाइन करने के लिए। अच्छा सर, अब इस पे मुख्तलिफ चीज़ें हो रही हैं, एक तरह से रद्द-ए-अमल भी आ रहा है उस खत के ऊपर, सुप्रीम कोर्ट की जानिब से, दीगर जगहों से वो चीज़ें हम देख रहे हैं, लेकिन ये जो खत है मैं उसके ऊपर कॉन्सेंट्रेट करना चाहता हूँ। ये कितना डैमिंग है, इसके अंदर जो चीज़ें हैं वो उसको आप किस नज़र से देखते हैं? थैंक यू अतर, बहुत मेहरबानी आपकी। ये डैमिंग नहीं है, ये इंडाइटमेंट है। ये बहुत से लोगों की इंडाइटमेंट है। तो ये तो उनकी इंडाइटमेंट है। सुप्रीम जुडिशल काउंसिल में जो ये लेटर लिखा जाना है, ये कंप्लेंट है उसकी कि जी उसके खिलाफ प्रोसीडिंग शुरू की जाए। और दूसरा जो उन्होंने कहा है कि जी एक कन्वेंशन, एक जुडिशल कन्वेंशन बुलाया जाए, ताकि ये पता चले कि जो बाकी अदालतें, हमारी अदालत के साथ तो ये हो रहा है इस्लामाबाद हाई कोर्ट के साथ, लेकिन जो बाकी हैं, सुप्रीम कोर्ट हो गया या बाकी हाई कोर्ट्स हो गई या लोअर कोर्ट्स हो गई, डिस्ट्रिक्ट कोर्ट्स हो गई, वहाँ क्या हो रहा है, क्योंकि उसके बारे में भी उन्होंने इस लेटर में मेंशन किया कि वहाँ से भी हमें इतलात मिली हैं कि वहाँ भी इसी किस्म की बातें जो है वो हो रही हैं। तो मेरा ये बड़े फंडामेंटल क्वेश्चन ज़्यादा रेस होते हैं फ्रेंकली इस लेटर को पढ़ने के बाद। अच्छा, इसमें सर आपकी जमात का ये भी मौक़िफ़ है कि आप लोग इफेक्टेड पार्टी हैं, क्योंकि आपके बानी चेयरमैन को उनके जो मुकदमात हैं उनके ऊपर असर डाला गया और ये सारी चीज़ें जो इल्ज़ामात लग रहे हैं, क्या इस हवाले से कोई अलहदा लीगल स्ट्रेटजी आप बनाएंगे, इस हवाले से कोई चीज़ मूव करेंगे अदालतों के अंदर कि जनाब ये चीज़ें सामने आई हैं, लिहाजा इन मुकदमात को देखा जाए? देखिए, अभी हमने जो प्रेस कॉन्फ्रेंस की है उसमें हमने डायरेक्टली तो इस बात को नहीं हमने टच किया, लेकिन देयर इज़ अ डिस्कशन विदिन द पार्टी, और खासकर हमारी लीगल टीम जो है वो डिलिब्रेट कर रही है कि अब हमें क्या क्या करना चाहिए। इस वक्त तो हम जुडिशरी के इन 6 जजेस के साथ खड़े हैं और हम उनको मतलब मुबारक देते हैं कि फाइनली उन लोगों ने करेज शो किया है कि जी वो जो इतना ऑब्वियस था, इतना ब्लेटेंट था, उसको उन्होंने ट्रांसक्राइब किया है एक लेटर की शक्ल में और उसको आगे बढ़ाया है। दूसरी बात यह है कि जी जब ये बात आगे बढ़ेगी तो उस वक्त देखा जाएगा कि और कौन कौन से ऑप्शन हैं हमारे पास जो कि हम एक्सरसाइज कर सकते हैं। तो ये मामला आगे बढ़ेगा, मामला रुकेगा तो नहीं, बहुत ही सीरियस मामला है। ठीक है, बहुत ही सीरियस। अच्छा, इसमें सर एक और जो चीज़ है कि अब हम ये देख रहे हैं कि मामला ये जुडिशरी से रिलेटेड है, दीगर अदालतों का भी जिक्र आ रहा है, आपने भी जिक्र किया। इसमें जो वकला विंग है वो हमने ये देखा कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का जो वकला विंग है वो बड़ा आगे नज़र आ रहा है, हर जगह पे वो इलेक्शन भी लड़ रहे हैं, मीडिया टॉक्स भी कर रहे हैं, लेकिन अदलिया की साख की बहाली या अदलिया के लिए जिस किस्म की कैंपेन चलानी चाहिए, एक तनकीद हो रही है कि वो नहीं हो रही। हामिद खान साहब किधर हैं? माजी में उन्होंने एक तहरीक को लीड किया। अगर आप दूसरे ग्रुप को देखें जो उनके मदे मुकाबिल ग्रुप है, वो काफ़ी ज़्यादा एक्टिव आपको नजर आता है। आज तो हामिद खान साहब को बाहर होना चाहिए था अपने वकला के साथ कि जनाब ये क्या हो गया, हम हामिद खान साहब अपने वकला के साथ ही होंगे, डोंट वरी अबाउट इट, और वो जो भी तारीख होगी उसी को लीड वही करेंगे। इस वक्त जो दूसरे ग्रुप की आप बात कर रहे हैं वो तो हुकूमती ग्रुप है, उनको हुकूमत की सपोर्ट है, सो ऑब्वियसली उन्होंने तो ये तहरीक को लीड नहीं करना। तो वो देखते हैं कि उनके साथ क्या होता है। मेरा ख्याल है कि इस वक्त आ गया है कि जी इस जुडिशरी को क्लेंस किया जाए, एंड क्रेडिट फॉर दैट विल गो टू दिस ग्रुप ऑफ 6 जजेस बेसिकली, जिन्होंने इनिशिएट किया है इस प्रोसेस को। और अगर हमारे बाकी जस्टिस साहिबान में भी कुछ है ख्याल कि जी रियासत किस तरफ जा रही है, किस नहज के ऊपर उन्होंने धकेल दिया है, और उनका कॉन्टेक्ट अब समझ आता है ना, ये डॉक्टर नेसेसिटी टाइप के जो कॉइनेजेस थे, अब समझ आता है कि क्या हो रहा था, कौन पुश करता था। लेकिन अच्छा आगाज़ है। और मेरे जैसा शख्स जो है जिसने कि लिव्ड देयर ऑल हिज लाइफ बेसिकली, आई फील, आप और बाकी सारे हमारे जो दोस्त हैं, मेरा ख्याल है कि उनके लिए एक उम्मीद का मकाम है। ठीक। अच्छा सर, अब जो आपकी जमात है उसके अंदर इन फाइटिंग बड़ी नज़र आ रही है। पहले तो ये होता था कि इख्तलाफ हो गया, अब इस तरह की खबरें आती हैं लड़ाई हो गई, तो वो कन्फर्म करना पड़ता है हाथापाई हुई, क्या हुआ या नहीं हुआ, फिर वो तरदीद भी हो जाती है। और दूसरा, खान साहब इजी अवेयर के क्या कर रहे हैं, आप लोग बाहर जमात क्या कर रही है, लड़ रही है आपस में? कुछ शहर के लोग भी जालिम सन, कुछ सानों भरंदा शौक थी। बस ये इसी तरह से कि कुछ देखिए, इतनी बड़ी जमात है, उसमें डिफरेंस ऑफ ओपिनियन एक नॉर्मल नेचुरल सी बात है। कहीं भी बैठे हुए हम और आप बैठे हुए हैं, हमारा वी
have respect for each other, but we may disagree. That is not. So वो होती रहती है, लेकिन ये है कि जब फिर पार्टी प्लेटफॉर्म से एक डिसीजन हो जाता है, whether that be through consensus or through majority opinion, तो फिर वो हम सब के ऊपर इनकम्बेंट हो जाता है कि हम उसको फॉलो करें, पब्लिक प्लेटफॉर्म्स के ऊपर उसको फॉलो करें. यही तरीका है दुनिया की तमाम पॉलिटिकल पार्टीज़ का, यही तरीका. हाँ, अगर आपका ज़मीर आपको बहुत ज़्यादा पिंच कर रहा है तो आपका राइट है, देन यू कैन सेट असाइड एंड यू कैन मेक अ पब्लिक स्टेटमेंट दैट आई डिसएग्री विद इट, सो आई एम क्विटिंग और व्हाटएवर. फैसला कर सकते हैं, लेकिन आप ये नहीं कर सकते कि आप फैसला तो अंदर हो और उसके बाद फिर अपना ओपिनियन जो है वो बाहर लेके आएँ दूसरे की तरफ. तो एक डिबेट हुआ था, उसके ऊपर एक डिफरेंस ऑफ ओपिनियन हुआ था. वो डिफरेंस ऑपिनियन ज़रा इंटेंस हो गया. ये लड़ाई झगड़े की बात नहीं है. मैं आपको बड़ा क्लियरली बता रहा हूं. खान साहब इज अवेयर कि इस किस्म के इख्तिलाफात बाहर हो रहे हैं. खान साहब इज अवेयर ऑफ एवरीथिंग. ही गेट्स नॉट डेली रिपोर्ट तो उनको मिलती नहीं है, इसलिए कि ये डेली मिल नहीं सकते लोग, लेकिन हफ्ते में जितनी दफ़ा भी मिलते हैं उनको वो रिपोर्ट चाहती है और वो उसके ऊपर ऑर्डर्स जो है वो सादर करते हैं. अब उन्होंने कल भी कहा है कि जो पॉलिसी स्टेटमेंट है जो पीटीआई की, वो सिर्फ रऊफ हसन देगा. तो दैट इज़ मी. मैं पहले भी कर रहा था, कल उन्होंने इसको रीट्रेट किया कि नोबडी एल्स विल मेक अ पॉलिसी स्टेटमेंट अदर देन हिम. सो आई थिंक दिस इज़ वन वे टू इंश्योर के कोई एम्बिग्विटीज क्रिएट ना हो और जो पॉलिसी स्टेटमेंट. अच्छा, इसमें एक और चीज़ भी है कि आपके वकला तो रोज़ जाते हैं, मिलते हैं. कल भी मैं किसी से पूछ रहा था कि सियासी क़यादत, क्या ये कोई वहाँ से कोई ख़ास पाबंदी लगाई गई है आप लोगों के ऊपर कि आप लोग जाके नहीं मिल सकते, या फिर उसमें कोई लीगल कमज़ोरी है आपकी टीम में, या फिर इंतज़ामिया ने अदालतों के फैसले ही मानने से इनकार किया? नंबर एक, इंतज़ामिया ने अदालतों के फैसले मानने से टोटल इनकार किया गया. ये तो एक इस्टेब्लिश्ड हकीकत है. नंबर वन. नंबर दो, सेकेंड फेज में वो पोलिटिकल लीडरशिप जो उसको नहीं मिलने दे रहे. लीगल लीडरशिप पर्पस टू क्रिएट कंफ्यूजन. ऑब्वियसली कि खान साहब के साथ बात ना हो सके. खान साहब की जो पोलिटिकल लीडरशिप है, एट द एंड ऑफ द डे पार्टी तो उन्होंने ही चलानी है ना, लीगल टीम ने तो नहीं चलानी. उनका एक अपना उनकी अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटीज है जो बहुत अहम हैं और वो करते हैं. तो उनको चूंकि मतलब एक एलेज्ड क्रिमिनल जो होता है, जो मतलब ये फेक फ्रिवलस एंड फ्रॉडुलेंट किस्म के केसेस में जो खान साहब को पकड़ा हुआ है, तो उन्होंने जाके उनसे बात करनी है. सो कोर्ट ऑर्डर्स हैं कि जी आप जो हमारे लॉयर्स हैं उनको मिलने दें, तो वो जाते हैं. लेकिन पॉलिटिकल लीडरशिप सच नहीं है. अब मेरे पास पीछे हाई कोर्ट का ऑर्डर था, मैं गया, 4 घंटे इंतजार करके मुझे वापस कर दिया उन्होंने. साफ इनकार कर देते हैं, जी हम नहीं मिला सकते आपको. मैंने कहा जी कोर्ट ऑर्डर, कहते जी क्या करें इसको. और हाई कोर्ट का ऑर्डर, उन्होंने कर दिया. अभी हाई कोर्ट कुछ और थोड़ा सा इसको मेरा ख्याल है कि कुछ स्ट्रीमलाइन करने की कोशिश कर रहे हैं. लेकिन मुझे अभी भी मुझे ये फेयर है कि वो पॉलिटिकल लीडरशिप को नहीं मिलने देंगे. अगर मिलने भी देंगे तो बहुत कम, बहुत ही एक. अच्छा सर, ईद के बाद आप लोग क्या कर रहे हैं? क्या मैंगल साहब के साथ, अचकज़ई साहब के साथ, इन लोगों के साथ कोई इत्तेहाद हो रहा है आपका? कोई एहतजाज करेंगे ईद के बाद? क्या करेंगे? हम लोग इन सब पॉलिटिकल पार्टीज़ के साथ ये पिछले को 4-5 हफ्ते से चल रहा है. खान साहब के डायरेक्टिव्स के मुताबिक हम कोशिश कर रहे हैं कि उसमें महमूद अचकज़ई साहब की और अख्तर मैंगल साहब की जमातें भी शामिल हैं. मैंगल साहब भी हैं उसमें, शिरानी साहब, MWM है, शिरानी है उसमें. आपने ये जो सुनी था जो हमारी इस वक्त पार्टी है जिसके साथ हमने अपने आप को एसोसिएट किया, वो भी है. और भी हम देख रहे हैं कि कौन कौन से प्रॉस्पेक्ट्स हैं. तो एक प्लेटफॉर्म जो है वो क्रिएट करने की कोशिश कर रहे हैं ताकि अगर कोई कॉज हो तो उसका एक जॉइंट स्ट्रगल लॉन्च की जा सके. एंड इन एडिशन टू दैट, जो खान साहब को बहुत ज़्यादा, उनको बहुत अजीज़ है जो चीज़ कि पॉलिटिकल कल्चर इस मुल्क में अभी तक रूट्स नहीं ली उसने, तो पॉलिटिकल कल्चर को प्रमोट करें, पॉलिटिकल वैल्यूज़ को इनकलकेट करें. तो ये 3-4 उनके हैं ऑब्जेक्टिव्स हैं. तो ये होपफुली ईद के फ़ौरन बाद जो है ये तश्कील पा जाएगा. तो हम लोग एक प्लेटफॉर्म के ऊपर इकट्ठे हो जाएंगे और फिर देखते हैं कि कौन कौन सी कॉमन स्ट्रगल जो है वो हम कर सकते हैं. आई थिंक इट विल बी अ वेरी इंटरेस्टिंग डेवलपमेंट एंड a very important development in the political history of this country. ठीक. अच्छा, इसमें सर ये जो स्ट्रगल है या जो भी आप तहरीक लेके चलेंगे, ये पार्लियामेंट के फ्लोर तक महदूद होगी, बाहर भी आएगी, इकट्ठे एहतजाज भी होगा? मतलब अभी कुछ हो सकता है डिसाइड ना किया गया हो, लेकिन इस तरह की चीज़ें भी हो सकती हैं, पॉसिबिलिटी है? ये हमारी जो जद्दोजहद है इसके 3 फ्रंट्स है जी. एक तो पार्लियामेंट के अंदर है, वो जारी रहेगा, उसको हमने नहीं छोड़ना. अनलाइक लास्ट टाइम हम पार्लियामेंट को क्विट नहीं करेंगे. हम अपनी जद्दोजहद जो भी है, जैसे भी है, जो भी हमारे नंबर्स हैं उसके साथ हम जारी रखेंगे. फिर हमारी दूसरी जो एस्पेक्ट है वो लीगल फ्रंट के ऊपर है. वो आपको पता है कि जो इलेक्शंस में जो भी धांधली वगैरह हुई है, जो डाका डला है, उसके अब हम लोग एक लीगल हमने अपने जो रेफरेंसेस हैं वो मूव किए हुए हैं, ट्राइब्यूनल्स में भी हैं, हाई कोर्ट में भी हैं. तो उसको भी हमने कंटिन्यू करना है. तीसरा जो है वो सियासी मैदान में है. ये हर पोलिटिकल पार्टी का राइट है कि पुरअमन एहतजाज जो है वो कर सकती है. तो ये अच्छा शगुन है कि जी अभी इस लेटर के फ़ौरन बाद उसी चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने, जिसने के पास्ट में हमें दर्जनों सच रिक्वेस्ट में डिनाई किया हुआ है परमिशन,
परमिशन, हमें मिली नहीं कभी, तो उसने कहा जी कि आप कर लीजिए। तो ईद के फ़ौरन बाद मेरा ख्याल 4 या 5 अप्रैल को हम लोग एक जलसा यहाँ करेंगे, उसके बाद 21 अप्रैल को कराची के जलसे की अप्रूवल हो गई हुई है। ठीक है। और आई थिंक अब ये चूँकि अच्छा, वैसे सर जजेस की पोजीशन भी बड़ी ट्रिकी है ना, कि एक जमात खुश होती है, दूसरी नाराज़ हो जाती है, फैसला हक में आ जाए तो ठीक है, हक में ना आए तो वो फिर उनके ऊपर तनकीद शुरू हो जाती है, तो ये भी तो है ना अतर साहब, यहाँ ना तो एक जमात की बात है ना दूसरी जमात की बात है, यहाँ तो किसी और ही जमात की बात हो रही है, तो आप क्यों उससे कन्नी कतराते हैं? बात करें ना जरा खुल के। अच्छा, मैं जरा बात करता हूँ सर उस पर। सारा लेटर इज ऑल अबाउट अनदर जमात। अच्छा सर, एक आपकी जमात है जो इस वक्त खैबर पख्तूनख्वा में हुकूमत में है, क्या खान साहब अभी तक की परफॉर्मेंस से मुतमईन हैं जो अली अमीन गंडापुर कर रहे हैं? इसलिए जो कुछ होएगा गंडापुर वो करेगा जो खान साहब ने कहना है। खान साहब इज मतलब मैं ऐसी कोई लफ्ज़ ना इस्तेमाल कर दूं, मतलब उन्हीं की पार्टी है, सब कुछ जो है वो उन्हीं की वजह से। ठीक। अच्छा सर, वो उन्हीं की हदायत के मुताबिक वो काम करेंगे। अच्छा, कुछ मामलात ऐसे हैं जहाँ पे सर जो मुल्क का ये नेशनल इंटरेस्ट होता है सामने। अब हमने देखा कि एक तो जिस तरह चाइनीज नेशनल्स को टारगेट किया गया KPK में, वेरी अनफॉर्चुनेट, बहुत ट्रेजिक है सर। और इसके ऊपर वफाक से मुकम्मल तावन होगा, आप लोग की हुकूमत मुकम्मल मिलकर काम करेगी। और दूसरा जो IMF का मामला है, इसके ऊपर भी KPK की गवर्नमेंट वफाक से तमाम तर इख्तलाफात के बावजूद, क्या ये आप एश्योरेंस दे सकते हैं कि इन चीज़ों के ऊपर मुकम्मल तावन होगा? देखिए जी, जहाँ तक चाइनीज़ के वो जो भी अटैक हुआ है, टेररिस्ट अटैक हुआ है, वो तो हमारी जो अनक्वालिफाइड सपोर्ट है वो चाइनीज़ के साथ है, और उस सिलसिले में जो भी रेमीडियल स्टेप्स लिए जाए उसको हम सपोर्ट करेंगे। लेकिन मसला ये है कि जी ये जो रियासत है, ये जो हुकूमत है, ये जो प्लांटेड हुकूमत है, ये इस काबिल ही नहीं है कि ये कुछ रेमीडियल स्टेप्स ले सके, जबकि पूरी रियासती मशीनरी जो है वो सिर्फ खान साहब को ख़त्म करने के ऊपर और PTI को ख़त्म करने के ऊपर लगी हुई है। अब ये अगर रियासत अपना रुख मोड़ ले और अपनी प्रायोरिटीज़ जो है वो चेंज कर ले और उनको सिंक करे विद द रिक्वायरमेंट्स ऑफ द कंट्री एट दिस मोमेंट इन टाइम, तो हमारी सपोर्ट डेफिनेटली होगी। रियासत के खिलाफ तो हमारी कोई लड़ाई नहीं है ना। सो दिस इज इन रिस्पॉन्स टू द फर्स्ट पार्ट ऑफ योर क्वेश्चन। दूसरा IMF का जी, IMF का तो हम देखेंगे कि किस किस्म के, देखें हमने अभी को 2 या 3 दिन पहले मुजम्मिल को रिक्वेस्ट की थी, तो वो आया था पेशावर से, तो उसने प्रेस कॉन्फ्रेंस हमने की थी, हमने कहा था महंगाई का एक तूफान सुनामी जो उठने वाला है, क्योंकि जो IMF की कंडीशनैलिटीज़ का हमें पता चला है वो गंभीर किस्म की कंडीशनैलिटीज़ हैं। 147% तो सिर्फ गैस की कीमत बढ़ रही है, बिजली की कीमत बढ़ाना चाह रहे हैं, टैक्सेस जो है वो इनकम टैक्स की जो लिमिट्स हैं उनको लोअर करना चाह रहे हैं। तो ये देखना पड़ेगा कि क्या आता है पैकेज, तो उसको फिर मेरिट के ऊपर हम लोग अपनी पॉलिसी जो है असेस करेंगे और उसको आगे लेके चलेंगे। रऊफ हसन साहब, बहुत बहुत शुक्रिया, थैंक यू सो मच। तो एक छोटी सी ब्रेक से वापस आएंगे तो गुफ्तगू के सिलसिले को आगे बढ़ाएंगे। वेलकम बैक जी। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ के रहनुमा बिलाल अज़हर कियानी साहब ने हमें ज्वाइन किया। कियानी साहब, बहुत बहुत शुक्रिया, थैंक यू सो मच हमें ज्वाइन करने के लिए। मैं ज़रा इकॉनमी और दीगर चीज़ों के ऊपर भी आऊँगा, लेकिन ब्रीफली आपका कमेंट चाहूँगा। जो कल 6 मोअज़्ज़ज़ जज साहिबान का ख़त आया और उसके हवाले से आज सारा दिन वो कार्रवाई वगैरह भी होती रही, सिर्फ इस ख़त को आप कैसे देखते हैं? जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अतहर साहब, बहुत शुक्रिया जी अपने शो में दावत देने का। देखिए, एक ख़त है जो सब ने देखा है, और वो मुअज़्ज़ज़ जज जो साहिबान हैं उन्होंने सुप्रीम जुडिशल काउंसिल को एक ख़त लिखा है, उसमें कुछ एलिगेशंस भी हैं। तो आई थिंक इसके ऊपर हमें बड़े मोहतात तरीके से, चूँकि बड़े सेंसिटिव नौयत का मामला है, उसके ऊपर मोहतात तरीके से बात करनी चाहिए। मामला सुप्रीम जुडिशल काउंसिल के पास है, और मगर एक बात की तशवीश ज़रूर है कि एक कॉन्फिडेंशियल ख़त जो जजेस की तरफ से सुप्रीम जुडिशल काउंसिल को लिखा गया, सुपीरियर कोर्ट के ही जजेस हैं जिनने सुप्रीम जुडिशल काउंसिल को जो खुद सुपीरियर कोर्ट की चीफ जस्टिस और जजेस पर मुश्तमिल है, उन तक ये ख़त इस तरह पब्लिक डोमेन में आ जाना, आई थिंक ये तशवीश की बात ज़रूर है। बहरहाल आई थिंक सब लोगों को इसके ऊपर बड़े मोहतात तरीके से जी इसको डील करना चाहिए, और अब मामला सुप्रीम जुडिशल काउंसिल के पास है। ठीक, वैसे तो ये रीसेंट हिस्ट्री में और भी काफ़ी अदलिया से रिलेटेड खत जी मेरे ख्याल से कभी भी नहीं होने चाहिए। देखिए, जब भी कोई इस तरह की नोयत का ख़त हो जाओ कि एक जज की तरफ से सुप्रीम जुडिशल काउंसिल को एड्रेस्ड हो, तो उस तरह की चीज़ को बेहतर है कि पब्लिक। अच्छा, अब जो आपकी हुकूमत का चैलेंज है उसमें मौशी चैलेंज लगता है ऐसे कि सबसे बड़ा है, और अब जो चीज़ सामने आई है अमेरिका की तरफ से, ईरान पाकिस्तान गैस पाइप उस पर बड़ा वाज़ेह मौक़िफ़ उन्होंने लिया कि इसको, ऑल्दो के पिछले दिनों खबर आ रही थी कि आप उसके ऊपर कोई वेवर वगैरह लेना चाहते हैं गालिबन, लेकिन वो ये कह रहे हैं कि हमें ये कतन काबिल कबूल नहीं होगा। तो ये तो इसहाक डार साहब के लिए एक बड़ा मसला होगा, इसलिए कि वो वज़ीर ख़ारजा हैं, अमेरिका को राज़ी करना पड़ेगा। क्या करें? आई थिंक अतहर साहब इतनी बड़ी बात नहीं है। देखिए, मेरा ख्याल है इस मामले की थोड़ी सी हिस्ट्री ये है कि गालिबन शायद पेट्रोलियम मिनिस्टर ने ये बयान दिया है, और उससे पहले कांग्रेशनल जो हियरिंग हुई जिसमें डोनाल्ड लू ने पहले, जिसकी मेन हाईलाइट तो यही थी कि उन्होंने फिर से साइफर की कहानी को एक कंप्लीट लाई और फॉल्सहुड कहा, उसमें उन्होंने अपना एक पॉइंट ऑफ व्यू पेश किया।
دیکھیے وہ امریکہ کی یونائٹڈ اسٹیٹس آف امریکہ کی ایک رائٹ ہے کہ وہ اپنا ویو پیش کریں، مگر ہم نے بھی جی امریکہ از اے ویری کی پارٹنرشپ اینڈ ریلیشن شپ فار پاکستان، بٹ ایٹ دا سیم ٹائم ہم نے سب کے ساتھ تعلقات رکھنے، اپنے خطے میں بھی اپنے تعلقات قائم رکھنے اور ساتھ ساتھ اپنی انرجی سیکیورٹی انشور کرنی ہے۔ تو ہمیں دنیا میں کہیں سے بھی اگر سستی گیس یا بجلی کی فراہمی ممکن ہوتی ہے، اگر ایران سے ہوتی ہے جس سے ہمارے ہاں مہنگائی کم ہو سکے، لوگوں کو ہم سستی گیس فراہم کر سکے، تو ہمیں وہ پرسو کرنا چاہیے۔ دیکھیے ایران کے اوپر جو سینکشنز ہیں وہ جو امریکہ نے عائد کی ہوئی ہیں، وہ دنیا میں دیگر ممالک ہیں جو امریکہ کے ساتھ بھی تعلقات رکھتے ہیں اور ان سینکشنز پہ ویور لے کے وہ اپنا کاروبار ایران کے ساتھ بھی کرتے ہیں۔ تو دیکھیے یہ ہمارا حق ہے، آئی تھنک کہ ہمیں، میری ذاتی رائے یہ ہے کہ ہمیں یہ پرسو کرنا چاہیے اور امریکہ کے ساتھ یہ ڈسکشن ہو سکتی ہے۔ تو بغیر خیال سے اس میں کوئی اتنی کوئی جسے آپ کہیں کوئی ایسی کرٹیکل بات نہیں ہے کہ ان کا ایک موقف ہے اور ہمارا ایک پوائنٹ آف ویو ہے۔ آئی تھنک یہ ڈسکس ہو سکتا ہے، ڈپلومیٹک معاملات میں یہ چیزیں چلتی رہتی ہیں۔ ٹھیک ہے۔ اچھا، اگر معاشی محاذ پہ دیگر چیزوں کو دیکھیں تو اس وقت چائنا کے ساتھ پاکستان کافی کام کر رہا ہے۔ سی پیک کو ایک طرف سے آپ کی حکومت کہتی ہے کہ ہم اس کو ریوائیو کر رہے ہیں، ماضی میں وہ سست روی کا شکار رہا، لیکن وہاں پہ جو حالیہ دنوں میں ہم نے دیکھا کہ چائنیز جو نیشنلز ہیں ان کو ٹارگٹ کیا گیا، یقیناً پاکستان کے دشمنوں نے ایسا کیا۔ اب یہاں پہ حکومت کا کردار کیا رہے گا؟ کیا آپ کیسے میک شور کریں گے کہ جو دیگر انویسٹرز ہیں ان کو بھی یہ تاثر ملے اور یہ تسلی ملے کہ جناب ہم یہاں پہ سیکیور ہیں؟ اس لیے کہ یہ جو حملہ ہوا ہے بنیادی طور پہ تو ملک دشمنوں نے اسی لیے کیا ہے نا کہ ایک تاثر قائم کیا جائے کہ سیکیورٹی کے مسائل ہیں یہاں پہ۔ جی دیکھیے نہایت افسوسناک واقعہ ہے جو کل ہوا ہے جی، جتنی اس کی مذمت کی جائے، جتنا اس کو کنڈیم کیا جائے وہ کم ہے، اور یہ صرف پاکستان کے جو دشمن ہیں وہی یہ کام کر سکتے ہیں۔ اکراس دا بورڈ آپ نے دیکھا کنڈمنیشن آئی ہے۔ یقیناً یہ بھی تشویش کی بات ہے کہ صرف اب یہ نہیں، جو میر علی میں حادثہ ہوا، تربت میں حادثہ ہوا، گوادر میں حادثہ ہوا، یہ جو نئی لہر ہے دہشت گردی کی، ہمیں یکجاں ہو کے اس کو سنگل مائنڈڈنس کے ساتھ بطور قوم اس کو لڑنا ہوگا، اور اس میں آئی تھنک کوئی بھی کسی قسم کا ڈاؤٹ یا تفریق نہیں ہونی چاہیے کہ اس طرح کی کوئی بھی تھریٹ ہے اس کو ہم نے کچلنا ہے۔ دیکھیے یہ ہماری نیشنل سیکیورٹی اور سوورنٹی کا معاملہ ہے۔ جہاں تک بات ہے دیکھیے چائناز ریلیشنز کی، دیکھیے چائنا نے ہمیشہ پہلے بھی بدقسمتی سے جب حادثات ہوئے تو چائنا ایک اسٹیٹ فاسٹ پارٹنر اور دوست کی طرح کھڑا رہا ہے، انہوں نے کبھی اپنے پروجیکٹ سلو نہیں کیا، اور اس پہ ہمیں یقیناً ان کا شکریہ بھی ادا کرنا چاہیے اور داد بھی دینی چاہیے کہ انہوں نے نبھایا یہ رشتہ۔ اس حوالے سے آپ نے دیکھا ہے کہ پرائم منسٹر نے، پوری قوم نے بڑا سیریسلی اس معاملے کو لیا۔ پرائم منسٹر صاحب گئے بھی ایمبیسی میں، گزشتہ روز چائنیز ایمبیسی گئے جی۔ آج آپ نے دیکھا کہ انہوں نے نیشنل سیکیورٹی کا ایک اجلاس طلب کیا جس کا مرکز یہ تھا، تو دیکھیے اس میں یہ چیزیں ڈسکس ہوئی، اور مقصد یہی تھا جی، مقصد یہی تھا کہ انشور کرنا کہ وی گیٹ ٹو دا باٹم آف دس، ایک واضح پیغام ہو کہ یہ پرائیورٹی ہے، کسی صورت برداشت نہیں ہوگا، اور یہ بھی جو حادثہ ہوا ہے اس کی تہہ تک پہنچایا جائے، اور جو بھی اس کے میں کردار ہے ان کو جلد از جلد پکڑا بھی جائے اور ان کو کیفر کردار تک پہنچایا جائے۔ تو دیکھیے اس کے اوپر آئی تھنک کوئی ڈاؤٹ نہیں ہونا چاہیے۔ ٹھیک ہے، ٹھیک ہے۔ اچھا، اس میں جو سیکیورٹی کی سچویشن ہے، وزیر داخلہ محسن نقوی صاحب وہ بھی کل گئے ہوئے تھے، چائنیز ایمبیسی میں گئے ہوئے تھے، اب کل وہ پی سی بی کے حوالے سے بھی کوئی میٹنگ کر رہے ہیں، تو اس وقت بہتر نہیں ہوگا کہ ایک فل ٹائم ہمارا وزیر داخلہ ہو جس کی تمام تر کنسنٹریشن ملک کی جو سیکیورٹی کے معاملات ہیں اس کے اوپر ہو؟ جی دیکھیے یہ اگین وزیر اعظم صاحب کا ایک پروگیٹو ہے جی، جب وہ وزیر داخلہ بنے ہیں تو جب وہ چیئرمین پی سی بی تھے آلریڈی تھے، تو دیکھیے یہ آئی تھنک اب آگے گزشتہ دنوں میں آئی تھنک پرائم منسٹر صاحب کے ساتھ وہ شاید اسیس کریں گے۔ یقیناً جب دو ذمہ داریاں ہوں تو ایک سٹریس آن ٹائم ہوتا ہے، بٹ محسن نقوی صاحب نے بطور چیف منسٹر بھی آئی تھنک ان کی کیئر ٹیکر ایک اچھا انہیں اپنی کارکردگی منوائی ہے، یہاں ایک عام تاثر ہے، تو ہی از شون دیٹ ہی از کیپیبل آف مینیجنگ ورک لوڈ۔ بٹ ہیونگ سیڈ دیٹ آئی تھنک یہ پرائم منسٹر صاحب اور انٹیریئر منسٹر خود آپس میں اسیس کریں گے کہ کیا یہ دونوں ذمہ داریاں چل سکتی ہیں، کیا کوئی ایسے پی سی بی میں معاملات ہیں جس کی کنٹینیوٹی کے لیے بھی ان کا وہاں پہ ہونا ضروری ہے، مگر آئی ایم شیور کہ یہ معاملہ پرائم منسٹر اور انٹیریئر منسٹر ڈسکس کر لیں گے۔ اچھا، جب حکومتی سب لوگ بیٹھتے ہیں، بات چیت کرتے ہیں، بڑا چیلنج آپ لوگوں کے لیے کیا ہے؟ سیاسی چیلنج ہے، جو اڈیالہ جیل میں جو بند ہیں وہ آپ کے لیے چیلنج ہے؟ کیا چیلنج ہے؟ یہ میں فرینک آپ سے بات کروں کہ آپ لوگ آپس میں جو بات کرتے ہیں۔ دیکھیے اطہر صاحب، میرے خیال سے چیلنجز دو ہیں، یقین کریں یہ میں اب آپ سے کوئی اس طرح کی بات نہیں کر رہا کہ کوئی سرکاری بات کروں۔ چیلنج، بنیادی چیلنج ہم نے جب حکومت سنبھالی تھی تو وہ معاشی تھا، مہنگائی ہے، بے روزگاری ہے، لوگوں کی قوت خرید کم ہے، لوگ مشکل میں ہیں، ہم نے اس مشکل سے اس ملک کو نکالنا ہے جی۔
ایک موجودہ حالات میں بھی جو امیڈیٹ ریلیف دے سکتے ہیں وہ بھی دینا ہے, جو اسٹرکچرل ریفارمز درکار ہے, اور یہ ٹرم بھی اب اتنی اوور یوزڈ ہے کہ اب اس کو عملی جامہ پہنانا اب ہمارا فرض بن گیا ہے. اگر آپ بجلی کی قیمتیں اگر بڑھتی ہیں کیونکہ انفیشنسیز ہیں ہمارے سسٹم میں اور ہم سرکولر ڈیٹ نہیں بڑھاتے, تو جہاں پہ بجلی کی قیمتیں بڑھیں تو ساتھ ساتھ اب فائنلی وہ اقدامات اور وہ اسٹیپس لیے جائیں تاکہ بجلی کے مسئلے کا ایک مستقل حل ہو, سستی بجلی کی پیداوار ہو, ٹرانسمیشن اور ڈسٹریبیوشن لاسز کم ہوں. اگر ڈسٹریبیوشن کمپنیز کی پرفارمنس بہتر کرنے کے لیے نجکاری کرنے کی ضرورت ہے, اس طرف ہم جائیں. پی آئی اے کو بار بار بیل آؤٹس دینے کے بجائے ہم اس کی ایک آرڈرلی نجکاری کریں جس کے نتیجے میں پی آئی اے کی پرفارمنس بھی بڑھے, وہ عوام کے اوپر ایک مالی بوجھ ہونے کے بجائے ایک ٹیکس پیئر عوام کے لیے بنے, ادھر کے جو امپلائیز ہیں ان کی رائٹس بھی ساتھ پروٹیکٹ ہوں, اور پی آئی اے کی سروس بھی عوام کے لیے بہتر ہو. یہ میں آپ کو صرف 2 مثالیں دے رہا ہوں. پہلا یہ چیلنج ہے اب خاص طور پہ اب قومی نیشنل سیکیورٹی ڈیفنس ہمیشہ ایک پرائیورٹی ہوتی ہے, مگر آئی تھنک پچھلے ایک ہفتے اور سو میں جو واقعات ہوئے ہیں آئی تھنک اس سے اور زیادہ یہ فرنٹ اینڈ سینٹر آ گئے. اور آئی تھنک آپ نے دیکھا تھا کہ جب 2013 سے 18 کی حکومت تھی, 2013 میں جب ہم آئے تھے تو ہر دوسرے دن بم پھٹ رہے تھے. وہ تو ایک بہت زیادہ آپ کو پتہ دہشت گردی کی ایک لہر تھی. تو نواز شریف صاحب نے بطور پرائم منسٹر اس وقت بھی آ کے ایک کنسنسس قائم کیا, نیشنل ایکشن پلان مرتب کیا گیا, ساری جماعتوں کو اکٹھے کیا گیا, افواج پاکستان اور لا انفورسمنٹ ایجنسیز کے پیچھے کھڑا کیا گیا, جس کے نتیجے میں ضرب عضب ہوا, رد الفساد ہوا, کراچی کلین اپ آپریشن ہوا. اللہ نہ کرے کہ ہمیں اس سطح پہ پھر سے جانا پڑے, مگر جتنی بھی دہشت گردی کی تھریٹ ہے, جو بھی واقعات ہوئے ہیں, اس سے نمٹنے کے لیے ہمیں اسی طرح کی کنسنسس, اسی طرح کی ہمیں اور اس میں دیگر جو سیاسی جماعتیں اگر ان کو بھی آن بورڈ لینا ہوا تو آپ لیں گے, کوئی آپ کو اس میں؟ جی دیکھیے, آئی تھنک آئندہ سیشن بھی ایک آ رہا ہے قومی اسمبلی کا جی, آئی تھنک یکم اپریل کو یا 2 اپریل کو, تو مجھے امید ہے کہ اس کے اندر بھی انشاءاللہ ایک بہتر ہوگا کہ ہم دہشت گردی کے متعلق ایک جس سے کہیں کہ کنسنسس کے ساتھ ایک قرارداد دونوں سائڈوں سے, ٹریجری اور اپوزیشن کی غزہ کے معاملے پہ آپ نے کی تھی, پہلے نو ہو گیا تھا, پھر وہ اکٹھے ہو گئے, مگر اب میں امید کر رہا ہوں کہ وہ جذبات میں نو نہیں کریں گے اپوزیشن والے. اب آئی تھنک ایک سنجیدگی کے ساتھ, دیکھیے پارلیمان ایک بڑا سنجیدہ فورم ہے, عوام کو نظر آنا چاہیے کہ جو عوامی مسائل ہیں اس کی عکاسی یہاں پہ ہو رہی ہے, اور یہاں پہ جو اہم ایشوز ہیں اس کے اوپر, جو نیشنل ایشوز ہیں اس کے اوپر سارے پولیٹیشنز, سارے ممبرز آف دا قومی اسمبلی اینڈ سینٹ اکراس دا بورڈ اس معاملے کو سیریس لیتے ہوئے نظر آئیں اور یکجا نظر آئیں. اچھا, آخر میں آپ سے پوچھنا چاہوں گا, بریفلی بتا سکیں کیا میاں صاحب جا رہے ہیں باہر, سعودی عرب جائیں گے, پھر لندن چلے جائیں گے, اور کسی طرح وہ ڈس ہارٹ ہوئے ہیں سارے اس معاملے سے؟ نہیں جی, بالکل ڈس ہارٹ نہیں ہوئے. دیکھیے میاں محمد نواز شریف صاحب اس ملک کے ایلڈر اسٹیٹسمن ہیں, اس ملک کے 3 دفعہ منتخب وزیر اعظم ہیں. نواز شریف صاحب نے ہی الیکشنز کے بعد یہ فیصلہ کیا کہ شہباز شریف صاحب کو وزیر اعظم نامزد کیا, مریم نواز صاحبہ کو وزیر اعلیٰ نامزد کیا. تو انہی کی گائیڈنس کے ساتھ ہماری حکومتیں چل رہی ہیں. ہمارے قائد ہیں, شہباز شریف صاحب کے بھی قائد ہیں, مریم نواز صاحبہ کے بھی قائد ہیں, مجھ جیسے ادنے کارکن کے بھی قائد ہیں. تو ہماری پارٹی بالکل ان کے سائے تلے کمپلیٹلی یکجا ہے. اور دیکھیے باہر میرے علم میں نہیں ہے جی, ہو سکتا ہے کوئی پرائیویٹ دورے پہ جس طرح شاید جائیں, مگر آپ نے ادروائز دیکھا ہے کہ وہ پنجاب کی حکومت کے بھی, وفاق کی حکومت میں بھی مداخلت روزمرہ کے معاملات میں نہیں کر رہے, مگر یقیناً وہ جائزہ لیتے ہیں, اور جو اہم معاملات ہوتے ہیں وہاں پہ شہباز شریف صاحب بھی اور مریم نواز صاحبہ بھی ان سے گائیڈنس لیتے ہیں. جی بلال اظہر کیانی صاحب, بہت بہت شکریہ, تھینک یو سو مچ ہمیں جوائن کرنے کے لیے. یہاں وقت اسی بریک کا, بریک سے واپس آئیں گے تو گفتگو کے سلسلے کو آگے بڑھائیں گے. ویلکم بیک جی. سینئر صحافی منیب فاروق صاحب نے ہمیں جوائن کیا. منیب صاحب بہت بہت شکریہ ہمیں جوائن کرنے کے لیے. بہت شکریہ جناب. اچھا سر, پہلی چیز تو میں جو آپ سے پوچھنا چاہوں گا کہ یہ 6 جج صاحبان نے جو خط لکھا ہے, آپ کیا سمجھتے ہیں اس کے نتیجے میں کوئی حالیہ دنوں میں یا آنے والے دنوں میں کوئی بڑی تبدیلی متوقع ہے؟ کیا کر سکتا ہے, کیا پوٹینشل ہے اس خط کا؟ بہت شکریہ عطا صاحب. دیکھیے جو کچھ لکھا گیا اس خط کے اندر وہ تو کافی جسے ہم کہہ سکتے ہیں ایک ڈیمننگ انڈائٹمنٹ ہے, اور اس کے اندر کافی چیزیں سخت لکھی گئی ہیں, اور یہ بتایا گیا ہے کہ کس طرح سے ان جج صاحبان کے کام میں انٹرفیرنس کی گئی ہے. اس میں 2 باتیں ہیں. ایک تو یہ کہ جو یہ ہو رہا ہے یا جس بات کا ذکر جج صاحبان نے کیا ہے, اس میں نیا ایلیمنٹ کچھ نہیں ہے, کیونکہ ایک زندہ اور جیتی جاگتی مثال شوکت صدیقی صاحب ہے, اور ان کا ابھی ریسنٹلی فیصلہ آیا ہے, اور جو ججز نے پریامبل میں بھی لکھا ہے کہ وہ ان کی برطرفی سے ریٹائرمنٹ تک کا سفر تو ان کا طے ہو گیا, لیکن جو اس وقت ہوا نہ اس کا کچھ بنا, اور نہ جو آج ہوا ہے ہو رہا ہے نہ اس کا کچھ بنا ہے. یہ ایسا ہی ہے کہ ایک پریکٹس اڈاپٹ کی جاتی رہی ہے بدقسمتی سے ہمارے ملک میں, اور کیونکہ ہمارے ملک کی عدلیہ
بڑا ہی کمپرومائزڈ رہی ہے اور بڑا ہی چیکرڈ ہسٹری ہے ہماری جوڈیشل ہسٹری بھی. اور پاکستان کی عدلیہ، اور میں جب یہ کہوں گا اعلیٰ عدلیہ، خود کو رینٹ آؤٹ کرتی رہی ہے پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کو، اور جب بھی موقع ملتا رہا ہے وہ خود کو استعمال کرواتے رہے ہیں، استعمال ہوتے بھی رہے ہیں، بلکہ اپنے الٹیریئر موٹیوز کے لیے بھی ایک بڑے ڈیزائن کے اندر شامل رہے ہیں. یہ ماضی قریب میں بھی ہم نے دیکھا. آپ دیکھیے 2016 سے پہلے بھی، 2016 کے بعد بھی، آج کے حالات میں بھی یہ سب کچھ ہو رہا ہے. اور وہ 2 خطوط جو کہ چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ کو لکھے گئے تھے ان جج صاحبان کی جانب سے، جو ایک 2023 کا تھا، ایک پھر 2024 کا ہے، ان کے اندر بھی کافی کچھ لکھا گیا ہے. تو اگر تو یہ جج صاحبان، ظاہری بات ہے وہ اب فل کورٹ ریفرنس یا فل کورٹ میٹنگ نیچرلی وہ اگر ان کیمرہ ہوتی ہے تو اس میں یہ پھر کوئی نہ کوئی ایویڈنس بھی پرووائڈ کریں گے. ٹھیک. اچھا، ویسے آپ اس کو ایک غیر معمولی عمل قرار دے سکتے ہیں کہ یہ غیر معمولی حرکت ہے یا غیر معمولی چیز ہے ہماری جوڈیشل ہسٹری میں یہ یاد رکھی جائے گی کہ 6 جج صاحبان کا اس قسم کا خط؟ دیکھیے، غیر معمولی آپ اسے کہہ سکتے ہیں کہ بس وہ ایسے ہی ہے نا، ہر دور ایک نیا پریسیڈنٹ سیٹ کرتا ہے. ہاں، ویسے تو ہمارا پورا ملک ہی ہر وقت غیر معمولی دور سے گزر رہا ہوتا ہے. جی ہاں. 2018 کے اندر بھی آپ کو یاد ہوگا کہ جو جوڈیشل پریسیڈنٹ یا ایک پریسیڈنٹ سیٹ کیا گیا تھا شوکت عزیز صدیقی صاحب کی جانب سے، کہ انہوں نے جب ان کو کوئی فورم نہ ملا تو انہوں نے راولپنڈی بار کو خطاب کرتے ہوئے گفتگو کر دی تھی کہ ان پر کس طرح کا دباؤ ڈالا گیا. تو اب یہ جج صاحبان انہوں نے اکٹھے ہو کے خط لکھ دیا ہے سپریم جوڈیشل کاؤنسل کو، تو یہ ایک نیا پریسیڈنٹ بنا ہے. تو اگر بائی اینڈ لارج دیکھا جائے تو چیزیں وہی کچھ ہیں جو چل رہی تھیں، اور یہی ایک نیا طرز اس کے اندر آ گیا ہے. آپ یہ کہہ سکتے ہیں جس طرح کہا جاتا ہے نا کہ 2018 میں RTS بیٹھا تھا تو اس دفعہ کچھ اور ہو گیا. تو میں ہمیشہ کہتا ہوں کہ دور نیا ہوتا ہے، طریقہ کار نیا ہوتا ہے، پریسیڈنٹ کوئی نہ کوئی نیا بن جاتا ہے. ٹھیک. اچھا، اس وقت اب جو حکومت کے حالات ہیں اس میں آپ کو لگتا ہے کہ مزید کوئی ان کے لیے پریشانیاں آ سکتی ہیں؟ اس لیے کہ مولانا نے کہا کہ ہم ضمنی انتخابات کا بھی بائیں گے. عید کے بعد اس طرح کی خبریں بھی آ رہی ہیں کہ پاکستان تحریک انصاف دیگر جماعتوں کے ساتھ مل کے کوئی احتجاجی تحریک وغیرہ کے اوپر بھی وہ غور کریں گے. تو آپ کو یہ جو سیاسی حالات ہیں یہ کس طرف جاتے ہوئے لگ رہے ہیں حکومت کے لیے؟ دیکھیے، اگر تو ان سیاسی حالات کے اندر کوئی تڑکا اور چیزوں کا لگ گیا، یعنی اگر تو یہ سیاسی حالات ایسے ہیں کہ جس میں حکومت ابھی تو خیر کیونکہ ہنی مون پیریڈ چل رہا ہے، لیکن اگر ڈیلیور نہیں کر پاتی اور ملک کے اندر مسائل زیادہ بڑھ جاتے ہیں اور یہ سچویشن آ جاتی ہے جہاں پر ملک بالکل ترقی نہیں کر رہا بلکہ خدا نخواستہ ڈاؤن ورڈ ٹرینڈ جا رہا ہے، تو پھر تو ہمارے ملک میں کچھ بھی ہو سکتا ہے. لیکن مولانا صاحب کا دھرنا ہو یا احتجاج ہو یا تحریک انصاف کا ہو، مجھے نہیں لگتا کہ اگر تو اس کے اندر جو ایک روایتی طور پر رہا ہے کہ ہمارے ملک میں جو تبدیلی کا عنصر ہے اس کے اندر جب تک ایک تڑکا اسٹیبلشمنٹ کی جانب سے نہ لگے تو وہ تبدیلی کار فرما نہیں ہوتی، یا وہ تبدیلی کامیاب نہیں ہو سکتی، یا اس سے ریاست ہاسٹیج نہیں بن سکتی جو کہ ہمارے ملک میں بنتی رہی ہے. تو پھر تو مجھے لگتا ہے کہ بس ایسے ہی ہوگا، تحریک آپ چلا لیں، بیٹھ جائیں کسی جگہ پر جا کے 4-6 دن سڑکیں بلاک کر لیں. آپ کو یاد ہوگا عمران خان صاحب کے دور میں بھی مولانا صاحب آئے تھے اور اپنی طرف سے بہت بڑا دھرنا لے کر آئے تھے، لیکن کیا ہوا؟ کچھ دن بعد وہ چلے گئے، ان کو ایک جھوٹا سچا لارا لگا دیا گیا، لیکن اس جھوٹے سچے لارے کا بھی کچھ نہیں ہوا تھا. تو لہذا جب تک آشرواد پاکستان کی جو مقتدرہ ہے اس کی جانب سے نہ ہو، کوئی بڑی تبدیلی آپ پریڈکٹ نہیں کر سکتے. ٹھیک. اچھا، اب اگر نون لیگ کو آپ دیکھیں تو نون لیگ کے اندر بظاہر ایک ایسا گروپ ہے جو انتخابات کے اوپر کویسچنز بھی اٹھا رہے ہیں، تنقید بھی کر رہے ہیں، اپنی حکومت پہ بھی تنقید کر رہے ہیں. دوسری طرف ایک ایسا گروپ ہے جو اس وقت اقتدار میں ہے، وہ وزیر بھی ہیں، وہ تمام جو ہے وزارتوں کے مزے بھی انجوائے کر رہے ہیں. تو کیا نون لیگ کے اندر بھی آپ کو تقسیم نظر آتی ہے؟ جی، یہ تقسیم موجود ہے. پارلیمانی پارٹی کے اندر بہت سی آوازیں ہیں جو یہ کہہ رہی ہیں، اور کچھ لوگوں کا یہ خیال تھا، ان میں سے جو کم از کم میں بڑے کریڈیبل سورسز کو کوٹ کر کے کہہ سکتا ہوں وداؤٹ ٹیکنگ نیمز، کہ ایون پیپل ایز امپورٹنٹ ایز رانا ثناء اللہ صاحب، ان کا بھی یہ خیال تھا کہ وفاق کے اندر حکومت مسلم لیگ نون کو نہیں بنانی چاہیے. پنجاب کی حد تک ٹھیک ہے، میجورٹی بھی آ چکی ہے تو یہاں پر ایک بہتر شارٹ ہے، لے لیا جائے، لیکن وفاق کے اندر نہیں بنانی چاہیے. اور جو ووٹ کو عزت دو کا بیانیہ صاحب وہاں سے چل کے اب آپ اسٹیبلشمنٹ سے مدد لو کے بیانیے تک آ چکے ہیں، تو جب اتنا سفر آپ نے طے کیا ہے جو کہ 180 ڈگریز کا ہے، تو پھر کیا عزت رہ جاتی ہے یا کیا کریڈیبلٹی رہ جاتی ہے؟ چند عام لوگوں نے
ऑफ द रिकॉर्ड ये बातें कन्फाइड की हैं हमसे बहुत। अच्छा, तो क्या वजह बनी कि फिर इन्होंने हुकूमत ली, जब इतनी, जिसे आप कह सकते हैं कि सीरियस वॉइसेस और सीनियर वॉइसेस जमात के अंदर इख्तलाफ कर रही थी, तो वजह क्या बनी? क्या मियाँ साहब मान गए थे हुकूमत बनाने पे या उनकी भी कोई रिजर्वेशन थी? देखिए मेरे ख्याल में इसके अंदर टोटली अगर हम ये देखें कि मुस्लिम लीग नून का पर्सनल डिसीजन था, तो मुझे नहीं लगता। इसके अंदर बहुत से स्टेक होल्डर्स इन्वॉल्व थे। जारी बात है जिस अरेंजमेंट के तहत, देखिए हुकूमतें मैन्युफैक्चर भी की जाती है ना, और हमारे सामने मैन्युफैक्चर हुई हैं। आज की भी मैन्युफैक्चर्ड हुकूमत है दो वफाक के अंदर, 2018 की भी जो मैन्युफैक्चरिंग के अंदर फिर बहुत से स्टेक होल्डर्स होते हैं, वो गुफ्तगू करते हुए, बात करते हुए कुछ चीजें सामने ले आते हैं, और फिर मजबूरी में आपको मरता क्या ना करते की सिचुएशन में बहुत कुछ करना पड़ जाता है। ठीक। अच्छा, जो तरीके इंसाफ के अंदर इन फाइटिंग नज़र आती है कि अब तो यहाँ तक खबरें आ रही हैं कि जी अंदर एक दूसरे के दस्तों गिरबां हो गए, ऑल्दो के बाद में उसकी वो तरदीद भी कर देते हैं, लेकिन ये जो इन फाइटिंग है, क्या ये इस वक्त जो लीडरशिप का फुकदान है उसकी वजह से है, या फिर ये आने वाले मुस्तकबिल की कहानी है कि अब जमात के अंदर दरारें पड़ेंगी और हो सकता है कि जमात तकसीम हो जाए? देखिए साहब, बात यह है कि ये, अगर सख्त बात मैं करूंगा, लेकिन ये जो जूतियों में दाल बटने वाला सिलसिला है तहरीक इंसाफ के अंदर, ये तो बढ़ता रहेगा उस वक्त तक जब तक इमरान खान साहब बाहर नहीं आते। और ये लड़ाई इतनी बुरी है वो इसलिए क्योंकि हर कोई माजरत के साथ तहरीक इंसाफ के अंदर समझता है कि वो ज्यादा करीब है इमरान खान साहब की, और वो एक्चुअल उनकी पॉलिसी या उनकी सोच की अक्कासी कर रहा है। इसके अंदर फिर कुछ अपस्टार्ट्स भी हैं इस जमात के अंदर जो इस असेंबली के अंदर आए हैं। जाहिर बात है उनका एक अपना एम्बिशन है, और वो समझते हैं कि वो कुछ शोला बयानी करके, गुफ्तगू करके वो ज्यादा इमरान खान साहब के लॉयल डिक्लेयर हो सकते हैं। कुछ लोग ऐसे हैं जिनके कुछ ऐसे सियासी फैसले थे या कानूनी फैसले थे जिनकी तरफ से प्रॉब्लम हुआ है और उससे एक इशू क्रिएट हुआ है। लिहाजा ये सिलसिला तो उस वक्त तक चलता रहेगा जब तक इमरान खान साहब जेल में है। ये सिलसिला खत्म उस वक्त होगा जब इमरान खान साहब बाहर होंगे। ठीक। अच्छा, इसमें जो अब कहा जाता है कि जी हुकूमत को IMF का चैलेंज भी है, मौशी चैलेंज भी है, सियासी चैलेंज भी है, आपको क्या लगता है कि हुकूमत का असल और बड़ा चैलेंज वो क्या है? क्या वो मौशी चैलेंज है या सियासी चैलेंज है, या फिर ये दोनों जुड़े हुए हैं? अगर मईशत दुरुस्त नहीं होगी तो सियासत कंट्रोल नहीं हो सकती, अगर सियासत कंट्रोल नहीं होगी तो मईशत नहीं संभल सकती। देखिए एक सबसे बड़ा मसला तो मईशत का है ही है, लेकिन ये जो जिस तरह से एक दहशतगर्दी में सर्ज आया है और जो ये वाकया हुआ है चाइनीज जिसमें बाशिंदे जिसमें जान बहक हुए हैं, और ये दहशतगर्दी का वाकया है, ये बहुत बड़ा सेटबैक होता है किसी भी हुकूमत के लिए, रिगार्डलेस कि वो हुकूमत किसकी हो। आपको याद होगा इमरान खान साहब के दौर के अंदर भी ये मसाइल थे। चाइनीज का कॉन्फिडेंस शैटर होता है, फिर बाकायदा तौर पर उनको एश्योरेंस दी जाती है हुकूमत और रियासत की जानिब से कि सब ठीक है, इनके ऊपर क्रैकडाउन किया जाएगा। और ये अब इत्तलात आ रही हैं कि वज़ीर आज़म शायद चाइना जाएंगे और उनको रीअश्योर करेंगे कि एक एनहांस सिक्योरिटी मिलेगी, क्योंकि चाइनीज बड़े कंसर्न होते हैं अपने पर्सनल को लेके। तो ये दो तरफा लड़ाई है। एक तो ये कि मईशत का टर्न अराउंड है, वो तो मुझे लगता है कि जिस स्पीड पर काम कई जगहों पर हो रहा है, कुछ चीजें ऐसी हैं जो शायद रिपोर्ट भी नहीं हो रही और कुछ होंगी भी नहीं, इसलिए क्योंकि उन पे अनवारंटेड किस्म का क्रिटिसिज्म या अनवारंटेड पॉलिटिकल इंटरफेरेंस को दूर रखने के लिए उन्होंने फैसला किया है कि कुछ चीजों को सीगा राज में रखा जाए। लेकिन मेजर इकोनॉमिक डेवलपमेंट का एजेंडा तो है, लेकिन ये जो दहशतगर्दी का मामला है बहुत बड़ा कंसर्न। अच्छा, इसमें जो मोहसिन नकवी साहब, आप तो वो माशाल्लाह सेनेटर भी बन गए हैं, वो वज़ीर दाखिला भी हैं, वो चेयरमैन PCB भी हैं, तो क्या ये हो सकता है कि आगे जाके देखें कि वो एक ओहदा उनको छोड़ना पड़े इसलिए कि जिस किस्म के सिक्योरिटी के हालात हैं जो कुछ मुल्क में हो रहा है? नहीं, मेरा नहीं ख्याल कि मोहसिन नकवी साहब कोई ओहदा, अभी तक तो ऐसा नहीं लग रहा कि वो कोई भी ओहदा छोड़ेंगे। अच्छा, एक अगर मैं इसको थोड़ा रिफ्रेश कर लूँ, ऐसा हो सकता है कि उनको एक और ओहदा कोई ऐड हो जाए इसलिए कि एक और ओहदा उनको मिल जाए, ऐसा हो सकता है? देखिए 3 तो वजारतें उनके पास है ना, नारकोटिक्स कंट्रोल की वजारत दाखिला उनके पास है और PCB की चेयरमैनशिप। तो अगर कोई और मिलता जुलता काम करीब करीब आया तो बिल्कुल हो सकता है। मैं तो पहले भी कह चुका हूं कि मोहसिन नकवी साहब इस वक्त अगर देखा जाए प्रैक्टिकली तो वज़ीर आज़म से ज्यादा ताकतवर हैं और वो वज़ीर आज़म के साथ काम कर रहे हैं, उनके ताबे काम नहीं कर रहे। अच्छा मियाँ साहब, आपको लगता है कि मियाँ साहब अब कोई ये जो पार्लिमानी सियासत है उसमें कोई ज़्यादा मुतहरिक किरदार अदा करेंगे आने वाले टाइम में इस गवर्नमेंट के टेन्योर में? नहीं, मेरा ख्याल है वो सिर्फ पंजाब के ऊपर फोकस्ड है, क्योंकि उनका एजेंडा एक है कि रिवाइवल हो PMLN का पंजाब के अंदर। और क्योंकि जो फीडिंग ग्राउंड है मुस्लिम लीग नून का वो पंजाब रहा है, तो उनके पास बस एक ही एजेंडा है कि हमने किस तरह पंजाब को रिवाइव करना है। और वफाक के मामलात के ऊपर तो किसी जगह पर
میں کوٹ ان کوٹ یہ کہہ دیتا ہوں کہ کسی نے گفتگو کی تو میاں صاحب نے کہا کہ وفاق کے بارے میں مجھ سے بات نہ کریں، میرا فوکس صرف پنجاب کے اوپر ہے۔ ٹھیک، اچھا پنجاب کے اندر مریم بی بی کی کارکردگی obviously it's too early to judge، لیکن اب تک جو وہاں سے وائبز آ رہی ہیں، آپ لاہور میں بیٹھے ہوئے، کیا وائبز آ رہی ہیں ان کی وزارت اعلیٰ کے حوالے سے؟ دیکھیے ایک جو سٹینڈرڈ ماڈل ہے پی ایم ایل این کا ہینڈز آن گورننس کا وہ ہے، باقی ایک جو اس کا سوشل میڈیا اسپیکٹ ہے وہ شاید کئی دفعہ مجھے لگتا ہے کہ وہ اوور ایکسپوجر یا اوور کل کی طرف چلا جاتا ہے، اور کچھ ایسے بیچ میں ہوتے ہیں نا کہ ٹو مینی کوک اسپوائل دا براث، وہ والی سچویشن ہے۔ ابھی ریسنٹلی ایک میرے خیال میں ایسا کام کیا گیا تھا جس سے پھر ان کو ٹویٹ بھی ڈیلیٹ کی گئی کہ جی آج آپ کے وزیر اعلیٰ نے کیا کیا، تو اس میں 3 چیزیں لکھی تھی، ایک انہوں نے اظہار افسوس کیا، ایک اظہار یکجہتی کیا، اور ایک نوٹس لیا۔ تو وہ پھر مجھے بھی لگا، میں نے اس کے اوپر تنقید سیاست کی کہ بھئی یہ کام شاید ڈس سروس ہے ٹو دا پیپل آف پنجاب اینڈ ٹو دا چیف منسٹر ہر سیلف۔ سو آئی فیل کہ باقی کاموں کے اوپر تو اس وقت نہ کوئی پنجاب کے اندر اس وقت تک نہ کوئی بازار گرم ہے، یعنی کہ کسی ڈی سی کا ریٹ لگا ہوا ہے، نہ بازار گرم ہے کہ کسی ڈی پی او کا ریٹ لگا ہوا ہے، اور نہ ہی کسی سیکرٹری کا کوئی تبادلے کا ریٹ لگا ہوا ہے، جو کہ ہم نے لاہور میں بیٹھ کے وٹنس کیے ہیں، دیکھیں اب تک تو کوئی ایسا کام جو نیگیٹو ہے وہ نہیں ہوا۔ ہاں جو اوور ایکسپوجر ہے وزارت اعلیٰ کا یا چیف منسٹر کا، وہ اس کو دونوں طرح سے دیکھا جا سکتا ہے، ایک یہ کہ نہیں جی یہ شعبدہ بازی ہے، دوسرا یہ کہ نہیں وقت ہی ایسا کہ جب تک آپ لوگوں کو دکھائیں گے نہیں تو کچھ بکے گا نہیں۔ ٹھیک، اچھا آخر میں اگر آپ بریفلی بتا سکیں، ایڈمنسٹریشن کوئی مریم بی بی نے چینج کی ہے، اپنے افسران وہ لے کے آئی ہیں پنجاب میں ابھی تک؟ بہت اپنے پرنسپل سیکرٹری انہوں نے چینج کیے ہیں، کیونکہ جو پرنسپل سیکرٹری تھے وہ شہباز شریف صاحب کے پاس چلے گئے، پھر اس کے علاوہ کچھ سیکرٹریز وغیرہ کے تبادلے ہوئے ہیں، لیکن کوئی بہت بڑا میجر اوور آل ری شفل انہوں نے نہیں کیا کوئی بہت بڑی۔ ٹھیک ہے، منیر فاروق صاحب بہت بہت شکریہ، تھینک یو سو مچ ہمیں جوائن کرنے کا۔ آپ سب کا بھی شکریہ پروگرام دیکھنے کا، کل اگین آپ لوگوں سے اسی ٹائم پہ ملاقات ہوگی، تھینک یو۔